जब हसन पैदा हुए आपने पूछा अली क्या नाम रखा है, कहा जी हर्ब, जंगजू। आपने कहा नहीं हसन। फिर जब आपने अपना लुआब मुबारक मुंह में डाला, फिर जब हुसैन पैदा हुए आपने पूछा अली क्या नाम रखा है, उन्होंने फरमाया हर्ब। आपने कहा नहीं हुसैन। फिर आपने फरमाया आदम की नस्ल में आज तक ये दो नाम अल्लाह ने मेरे बच्चों के लिए संभाल के रखे थे। पहली दफ़ा किसी का नाम हसन और हुसैन रखा गया है। आप गली में खेल रहे थे बच्चों के साथ हुसैन अलैहिस्सलाम, तो मेरे नबी एक शादी पे जा रहे थे, तो रास्ते में बच्चों के साथ हुसैन खेल रहे थे, तो आपने यूँ किया पकड़ो भाई बच्चे को पकड़ो, तो हुसैन आगे भागे। फिर हमने कहा पकड़ो भाई पकड़ो, वो फिर और आगे भागे। अब लाड कर रहे थे, फिर कहा पकड़ो भाई पकड़ो, वो और आगे भागे। तो आपने पकड़ लिया और थोड़ी उठा के होंठों का बोसा दिया और फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, मैं हुसैन से हूँ, हुसैन मुझसे है। और आपने फरमाया जो हुसैन से प्यार करेगा अल्लाह भी उससे प्यार करेगा। और एक दफ़ा फरमाया कि हसन और हुसैन से मैं भी प्यार करता हूँ, मेरा अल्लाह भी प्यार करता है, और जो इनसे प्यार करेगा अल्लाह उनसे भी प्यार करेगा, जो इनसे बुग़्ज़ रखेगा अल्लाह उनसे भी बुग़्ज़ रखेगा। अरब की तहज़ीब में अरब सरदार बच्चों को उठाना ऐब समझते थे। छोटे बच्चों को ना उठाना ऐब समझते थे, ये औरतों का काम है, मर्दों का नहीं। मेरे नबी क्या करते थे, एक तो ना यहाँ उठाना, मेरे हाथ देख रहे हैं आप, ये तो एक जनरल सी बात है, लेकिन आप बाहर तशरीफ़ लाए तो हसन इस कंधे पे सवार थे और हुसैन इस कंधे पर सवार थे, और आप उनको यूँ लेकर बाहर निकले तो एक बद्दू ने कहा या रसूल अल्लाह आप इनसे इतना प्यार करते हैं। आपने कहा सिर्फ मैं ही नहीं प्यार करता, इनसे मेरा अल्लाह भी प्यार करता है। जब ये थोड़े से चलने वाले बन गए तो आप जाते बेटी के घर फरमाते ऐन लुका, मेरे शरारती बच्चे किधर हैं। तो वो दोनों भागे भागे आते, तो आप उनके लिए इस तरह हाथ भी टेक देते और घुटने भी टेक देते और कहते अपने ऊँट पे सवार हो जाओ। फिर दोनों बच्चों को अपनी कमर पे सवार करा के पूरे कमरे का चक्कर लगाते कई दफ़ा। फिर कहते बच्चों तुम्हारा ऊँट कैसा है। फिर उन दोनों को उतार कर ज़ैनब को बिठाते और उनको चक्कर लगवाते। एक दफ़ा दोनों बच्चों को कमर पे बिठाया हुआ था और ऐसे ही चक्कर लगा रहे थे, ऊपर से हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला आ गए। वो कहने लगे ओए होए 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 इतनी बड़ी सवारी। तो आपने फरमाया ओए होए होए इतने बड़े सवार भी तो देखो कौन है। तो इस तरह आपके लाड थे। अब रोने की बात बताता हूँ। आपने हज़रत उम्मे सलमा से फरमाया एक ख़ास फरिश्ता आ रहा है जो कभी नहीं आया मुझे मिलने, तो दरवाज़े पे खड़ी हो जाओ, किसी को अंदर ना आने देना। तो वो खड़ी हो गई। इतने में हुसैन आए, वो अंदर जाने लगे, उन्होंने रोका, वो रो पड़े। तो आप फरमाया करते थे मेरे बच्चों को रोने मत दिया करो, इन्हें रुलाया मत करो। बल्कि एक वाक़या और याद आ गया, दोनों बच्चे धूप में खेल रहे थे, तो आप और मौला अली का गुज़र हुआ। आप कहा अली मेरे बच्चे धूप में खेल रहे हैं, जल्दी से इनको घर ले जाओ, इनको धूप लग रही है। ये नहीं पता था कि प्यास से धूप में शहीद किए जाएंगे। खैर आपको तो पता था, आगे लोगों को नहीं पता था। तो उन्होंने छोड़ दिया, आप अंदर गए। तो थोड़ी देर के बाद हज़रत उम्मे सलमा को हमारे नबी के
زور زور سے رونے کی آواز آئی، اتنی آواز کہ آواز دروازے سے باہر آنے لگی۔ تو ام سلمہ گھبرا کے دوڑ کے اندر گئیں تو انہوں نے دیکھا آپ نے حسین کو یوں سینے سے چپکایا ہوا تھا اور ہچکیاں مار کے رو رہے تھے۔ تو ام سلمہ نے پوچھا ماں باپ میرے قربان یا رسول اللہ کیا ہوا؟ تو آپ نے فرمایا یہ فرشتہ جو میرے پاس آیا ہے، اور ایک روایت میں آتا ہے جبریل تھے، اور ایک روایت میں آتا ہے ایک خاص فرشتہ ایک اور تھا، یہ مجھے بتا رہا ہے کہ میرے بچے کو میری امتی قتل کر دے گی، اور یہ وہ مٹی ہے جس میں اسے قتل کیا جائے گا اور شہید کیا جائے گا۔ وہ کربلا کی مٹی اس نے آپ کو دکھائی کہ یہاں آپ کے بیٹے کا خون گرے گا۔ جب حضرت علی علیہ السلام تشریف لے جا رہے تھے کوفہ ہجرت کر کے اور کیپٹل وہاں بنا رہے تھے، جب دریائے فرات کے کنارے سے گزرے تو آپ نے کہا صبراً ابا عبداللہ، صبراً ابا عبداللہ، صبراً ابا عبداللہ۔ ابو عبداللہ آپ کی کنیت تھی تو حضرت حسین کی۔ تو لوگوں نے پوچھا امیر المومنین یہ کیا ہے؟ کہا میرے نبی نے خبر دی تھی کہ اس دریا کے کنارے اور اس مٹی میں میرا بچہ شہید کیا جائے گا، تو میں اس کو ابھی سے کہہ رہا ہوں کہ صبر کرنا ہے، صبر کرنا ہے، صبر کرنا ہے۔ جب آپ نماز پڑھاتے تھے تو وہ کندھوں پر چڑھنے والی روایت تو مشہور ہے، میں ایک اور روایت بتاتا ہوں۔ تو ایک بھائی ادھر بیٹھ جاتا آپ کے سامنے اور ایک آپ کے پیچھے بیٹھ جاتا ہے، ٹھیک ہے، ایک آگے ایک پیچھے۔ تو اب وہ دونوں تبادلہ کرتے، حسن ادھر گھستے حسین ادھر گھستے، پھر حسین ادھر گھستے حسن ادھر گھستے، یہ کراسنگ دونوں بچوں کی پوری نماز میں چلتی رہتی تھی، اور آپ سکون سے نماز پڑھاتے تھے۔ اور یہ واقعہ تو بہت دفعہ ہوا ہے کہ کبھی دونوں کٹھے اوپر بیٹھ جاتے کمر پر، کبھی ایک بیٹھتا تھا، کبھی حسن کبھی حسین۔ تو ایک دفعہ دونوں بھائی اوپر بیٹھ گئے تو وہ زیادہ دیر بیٹھے تو آپ نے سجدہ لمبا کر دیا۔ تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم پریشان ہوئے کہ اللہ کے نبی کو کیا ہو گیا، تو تھوڑا سا سر اٹھا کے دیکھا تو دونوں بھائی اوپر کھیل رہے تھے، باتیں کر رہے تھے۔ تو ایک صحابی جو قریب تھے انہوں نے ایسے ہاتھ بڑھایا ان کو پکڑ کر نیچے اتارنے کے لیے، تو آپ نے یہاں سے دیکھا کہ کوئی ہاتھ ادھر آ رہا ہے، تو آپ نے سجدے میں سے یوں کر کے اشارہ کیا کہ مت روکو۔ جب دونوں بچے اتر گئے پھر آپ نے سجدے سے سر اٹھایا، نماز پوری کر کے سلام پھیر کے دونوں بچوں کو گود میں لیا اور کہا بے ابی ہما و امی لا ترضوہما، میرے ماں باپ ان پر قربان، انہیں کبھی تکلیف نہ پہنچانا۔ کہ آپ دیکھ رہے تھے کیا ہونے والا ہے۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا ایک دفعہ دونوں بھائیوں کے ساتھ ایسا ہوتا تھا، لیکن فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ آپ نے حسین کو یہاں قدموں پہ کھڑا کیا ہوا ہے اور ان کے بازو پکڑے ہوئے ہیں اور ان کو ایسے ایسے جھولا جھلا رہے ہیں جیسے مائیں بچوں کو جھولا جھلاتی ہیں، اور پھر فرما رہے ہیں اس عادل مرتقا، پہاڑی پہ چڑھ بیٹا، پہاڑی یعنی اوپر ٹانگوں پہ چڑھ۔ تو وہ آہستہ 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 اوپر آئے، یہاں تک آئے گھٹنوں تک۔ آپ نے کہا اور آگے آؤ، وہ اور آگے آئے، وہ اور آگے آئے، وہ یہاں آپ ایسے ہو گئے اور یہاں سینے تک ان کو چڑھایا اور ان کے بازو فکس کر کے ان کا بوسہ لیا اور کہا اے اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، تو بھی اس سے پیار فرما۔